सूरत निसा आयत नंबर 43 का पार्ट 2। फतयम्ममु साइदन तय्यबा। तयम्मुम का मानी कसरत करना। साइदन तय्यबन से मुराद पाक मट्टी है, ख्वाह कपड़े, कागज या किसी जगह की गर्द से हासिल हो जाए। इसकी तायद सही मुस्लिम की इस हदीस से होती है कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमें 3 बातों में लोगों पर फजीलत दी गई, जिनमें से एक ये है कि जब हमें पानी ना मिले तो ज़मीन की मिट्टी हमारे लिए पाक करने वाली बना दी गई। तयम्मुम ख्वाह वज़ू के लिए हो या गुस्ल के लिए, दोनों का एक ही तरीका है, सिर्फ नीयत मुख्तलिफ होगी। अमार बिन यासर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि एक जहादी सफ़र में उन्हें इत्तलाम हो गया तो उन्होंने ज़मीन में लोट पोट होकर नमाज पढ़ ली। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो आपने फरमाया तुम्हें इतना काफ़ी था। चुनांचे आपने अपने हाथों को ज़मीन पे मारा, फिर इनमें फूंक मारकर उन्हें अपने चेहरे और दोनों हथेलियों पर मल लिया। इससे मालूम हुआ कि खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तयम्मुम का तरीका यही है, सिर्फ एक दफ़ा ज़मीन पे हाथ मारकर इसमें फूंक मारकर चेहरे और हथेलियों पे मल लिया जाए। बाज़ अहदीस में 2 दफ़ा ज़मीन पर हाथ मारने का और कोहनियों तक मलने का जिक्र है, मगर वो अहादीस या तो सहाबा का इज्तिहाद है या कमज़ोर हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही तरीन हदीस वही है जो अमार बिन यासर रज़ी अल्लाह अन्हु से हम तक पहुँची है। नमाज के लिए तहारत फ़र्ज है, लिहाजा आम हालत में तो वज़ू करने से ही तहारत हासिल हो जाती है, लेकिन जुम्बी आदमी के लिए नमाज से पहले गुस्ल फ़र्ज है, ख्वाह ये जनाबत एहतलाम की वजह से हो या सोबत की वजह से। इस आयत में ये बताया जा रहा है कि अगर किसी को वज़ू के लिए या जुम्बी को गुस्ल के लिए पानी मुयस्सर ना हो या कोई ऐसा बीमार हो जिसे पानी के इस्तेमाल से नुकसान पहुँचता हो तो इन सूरतों में वो तयम्मुम कर सकता है। इस आयत के शान नज़ूल, तरीके तयम्मुम और तरीके गुस्ल से के बारे में अहादीस हम पढ़ते हैं। पहली हदीस है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि एक दफ़ा मैं ग़ज़वा बनी मुस्तलिक में अपनी बहन अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा का हार मांग कर ले गई। ये हार कहीं गिर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई आदमियों को हार ढूंढने के लिए भेजा। नमाज का वक्त हो गया, वहाँ पानी न था और लोग बावज़ू न थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने तयम्मुम की आयत नाजिल फरमाई। सैयदना इमरान रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि किसी सफ़र में आपने एक जगह पड़ाव किया, वज़ू के लिए पानी मांगा, आपने वज़ू किया और नमाज के लिए अजान की, फिर आपने लोगों को नमाज पढ़ाई, फिर आपने नमाज से सलाम फेरा तो एक शख्स को अलहदा बैठे देखा। आपने पूछा तुझे किस चीज़ ने लोगों के साथ नमाज अदा करने से रोका? वो कहने लगा मैं जुम्बी हो गया हूँ, पानी मौजूद नहीं। आपने फरमाया तुम्हें मिट्टी से तयम्मुम कर लेना चाहिए था, वो तुम्हें काफ़ी था। और एक रवायत में कि फिर आपने उससे मिट्टी से तयम्मुम करने का हुक्म दिया। और जैसा कि मैंने पिछली क्लास में बताया कि तयम्मुम का तरीका सैयदना अमार बिन यासर ने फरमाते हैं कि आपने मुझे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मुहिम पर भेजा, इस दौरान में जुम्मी हो गया, मुझे पानी ना मिला तो मैं मिट्टी पे इस तरह लोट लगाई जिस तरह जो पाया लोट लगाता है, यानी उलट पुलट हुआ। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया तो आपने फरमाया तुम्हें इस तरह करना काफ़ी था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों हथेलियों को एक बार मिट्टी में मारा, फिर अपने मुंह के करीब किया और इन पर फूंक मारी, ज़ायद मिट्टी उड़ा दी। फिर अपने बाएं हथेली से दाएं हाथ की पुश्त पर और दाएं हथेली से बाएं हाथ की पुश्त पर मसा किया, फिर दोनों हथेलियों से अपने चेहरे पर मसा किया। आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि जब आप गुस्ल जनाबत करना चाहते, गुस्ल का तरीका है बर्तन में हाथ डालते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले अपने दोनों हाथ धोते, फिर नमाज के वज़ू की तरह वज़ू करते, फिर उंगलियां पानी में डालकर बालों की जड़ों का हलाल करते, फिर दोनों हाथों में 3 चुल्लू लेकर अपने सर पर डालते, फिर अपने सारे बदन पर पानी बहाते।
سیدنا بن عبد الرحمن بن ابزی اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص سیدنا عمر کے پاس ہے اور کہنے لگا اگر مجھے جنابت لاحق ہو جائے اور پانی نہ ملے تو میں کیا کروں؟ عمار بن یاسر نے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ کو یاد نہیں کہ جب ہم دونوں ایک سفر میں جنبی ہو گئے اور آپ نے نماز نہ پڑھی اور میں مٹی میں لوٹا اور نماز پڑھ لی، پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعہ بیان کیا تو آپ نے فرمایا تجھے اتنا کافی تھا. پھر آپ نے اپنی دونوں ہتھیلیاں زمین پہ ماری، ان کو پھونکا، پھر دونوں منہ اور دونوں پونچوں پر یعنی دونوں ہاتھوں کی بیک سائڈ پہ مسا کیا. سیدنا عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ ایک ٹھنڈی رات میں جنبی ہو گئے تو یمم کر لیا اور یہ آیت پڑھی وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا. پھر آپ نے یہ ذکر کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو انہوں نے بالکل آپ کو ملامت نہیں کی. اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ تیمم مزجہ ذیل 4 صورتوں میں اس کی رخصت ہے. نمبر 1، انسان سفر میں ہو اور اسے پانی نہ مل رہا ہو. سفر کی قید محض اس لیے ہے کہ عموماً سفر میں پانی ملنا مشکل ہو جاتا ہے، ورنہ اگر حضر میں بھی پانی نہ مل رہا ہو تو بھی تیمم کی رخصت ہے. نمبر 2، وضو کرنے والا بیمار ہو تو وضو کرنے یا نہانے سے اسے اپنی جان کا مرض بڑھنے کا خطرہ ہو، موت بھی واقع ہونے کا خطرہ ہو. پھر نمبر 3، حدث اصغر یعنی پخانہ، پیشاب اور ہوا یا مزی خارج ہونے پر وضو کرنا واجب ہے. اگر وضو کے لیے پانی نہ ملے تو تیمم کی رخصت ہے. حدث اکبر یعنی احتلام یا جمع کے بعد غسل کرنا واجب ہے، لیکن اگر پانی نہیں ملتا تو تیمم کی رخصت ہے. بعض مفسرین نے اس آیت میں الصلاۃ سے مراد نماز کے علاوہ مسجد بھی لی ہے، اور عابری سبیل کا مفہوم یہ بتایا کہ اگر جنبی شخص کو مسجد سے گزرنے کے بغیر کوئی راستہ نہیں ہے تو مسجد سے گزر سکتا، مگر نماز کے لیے کسی دوسرے کام کے لیے مسجد میں رک نہیں سکتا. اسی طرح اگر کوئی شخص مسجد میں سویا ہوا تھا، اسے احتلام ہو گیا تو بیدار ہونے پر وہ مسجد میں رکے نہیں بلکہ وہاں سے نکل جائے. واضح ہے کہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سفر میں جنبی ہو جانے پر تیمم کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، اور یہ ان کی کچھ سیاسی مصلحت تھی کہ لوگ اس رعایت سے ناجائز فائدہ نہ اٹھانے لگ جائیں، ورنہ وہ اس سنت کا انکار نہیں کرتے تھے جیسا کہ اوپر حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے. تاہم بہت سے صحابہ نے سیدنا عمر کی اس مصلحت سے اتفاق نہیں کیا، اور حدیث نمبر 6 سے واضح ہو گیا کہ دین میں سختی کے بجائے نرمی ہے. سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے پاس سوائے شدید سردی کے اور کوئی عذر نہ تھا، اور انہیں خطرہ تھا کہ اگر نہا لیا تو بیمار ہو جائیں گے، لہٰذا آپ نے جنبی ہونے پر نہانے کے بجائے تیمم کر لیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ملامت نہیں کی. یاد رکھیے دین میں تنگی نہیں، دین میں آسانی ہے، اور خود سے دین کو تنگ مت کریں، خود سے اللہ کے احکامات کو سخت مت بنائیں. اس سلسلے میں واقعہ مد نظر رکھیے جو ابو داؤد نے تیمم کے باب میں سیدنا جابر رضی اللہ عنہ سے روایت کیا. سیدنا جابر کہتے ہیں ہم ایک سفر پہ نکلے، اثناء سفر میں ہمارے ساتھی کو سر پہ پتھر لگ گیا جس سے اس کا سر زخمی ہو گیا. اسی طرح اسے احتلام ہو گیا. وہ اپنے ساتھیوں سے پوچھنے لگا تمہارے خیال میں تیمم کی رخصت سے فائدہ اٹھا سکتا؟ انہوں نے کہا تم کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہو جبکہ پانی موجود ہے؟ چنانچہ انہوں نے غسل کیا جس سے اس کی موت واقع ہوگی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ سے اس واقعے کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا اللہ انہیں غارت کرے، ان لوگوں نے اسے مار ڈالا. جب انہیں یہ مسئلہ معلوم نہ تھا تو انہوں نے کیوں نہ پوچھ لیا. جہالت کا علاج اس کے پوچھ لینے سے ہی ہے. اسے اتنا ہی کافی تھا کہ وہ اپنے زخم پر پٹی باندھ دیتا اور اس پہ مسح کر لیتا اور باقی جسم کو دھو لیتا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.